बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इरम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, शेखुपुरा में एक इंतहाई दर्दनाक वाक़या पेश आया है जिसमें एक शख्स ने रात के अंधेरे में 8 मुख्तलिफ़ लोगों का मुख्तलिफ़ जगह पे कत्ल कर दिया है। इस कत्ल के पीछे क्या रीज़न है, उसने ये कत्ल क्यों किए हैं, कैसे किए हैं और वो कैसे पकड़ा गया है, ये सब तमाम तर तफसीलात आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। एक शख्स जिसका नाम फैज़ रसूल था, उसकी उम्र तकरीबन 20 से 22 बरस है और वो ग्रेजुएट था, यानी कि अनपढ़ जाहिल या कोई इस तरह का नहीं था कि उसको पता ना हो कि मैं क्या कर रहा हूँ और मैं क्यों कर रहा हूँ। वो पढ़ा लिखा और एक सुलझा हुआ शख्स था, एक टीचर था। वो गांव के अहले इलाका के या मोहल्ले के बच्चों को वो ट्यूशन पढ़ाता था। ज़ाहिर है ट्यूशन से घर नहीं चलते, बेरोज़गारी और ये सब चीज़ें डिप्रेशन का ही मतलब वजह होती हैं। इन सब चीज़ों की वजह से इंसान इंतहाई डिप्रेशन में चला जाता है। उसने जो किया वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है, या आप ये कह सकते हैं कि वो माफ़ी के काबिल नहीं है। लेकिन इन सब चीज़ों के बिहाइंड द सीन भी कोई ना कोई बहुत बड़ी वजह होती है कि एक शख्स जो इतना जुनूनी हो जाए वो ख़ुद ब खुद नहीं होता। उसके पीछे एक बहुत लंबी स्टोरी होती है, एक बैकग्राउंड होता है कि वो किस वजह से और क्यों ऐसा हुआ है। क्योंकि ना तो उसने वो टारगेट किलिंग की, ना वो चोरी डकैती की, और ना ही उन लोगों के साथ उसकी कोई ज़ाती दुश्मनी थी जिसका उसने बदला लिया। उसने ज़हनी दबाव में आकर ये तमाम तर काम किया। अब ये काम किया कैसे, आपको ये बताते हैं कि रात के तकरीबन 2:30 से 3:30 बजे के दरमियान ये तमाम तर वारदात उसने अंजाम दी। कोट अब्दुल्ला से वो एक और गांव, शेखुपुरा का एक और साथ वाला गांव है जिसका नाम हिचड़ है, वहाँ पे वो शख्स आया। सबसे पहले पेट्रोल पंप पे मौजूद एक शख्स को उसने तेज़ धार कुल्हाड़ी के साथ वार करके कत्ल किया। उसके बाद वो दूसरे पंप पे आया और वहाँ पे भी उसने सेम हरकत की कि एक तेज़दार कुल्हाड़ी और एक जो रॉड होता है गाड़ियों वाला, वो सर पे दे मारकर और कुल्हाड़ी के वार करके उस शख्स को कत्ल कर दिया। लेकिन एक जिसे कहते हैं ना कि एक अजीब सी बात ये सामने आई कि 2 कत्ल हुए, पंप पे कत्ल हुए, कैमरास लगे होते हैं और भी लोग मौजूद होते हैं, लेकिन किसी को कुछ पता ना चला। उसके बाद वो एक तकरीबन 1 से 1.5 किलोमीटर एक गांव में आता है हिचड़ में। वहाँ पे वो आके डेरे में, जैसे बाहर गायें भैंसे या जहाँ पे लोग जानवर रखते हैं या जो उनकी फसलें वगैरह होती हैं, कोई उनको नुकसान ना पहुँचाए, घर के कुछ अफराद जो है वो वहाँ पे रात को सोते हैं ताकि उनकी रखवाली हो सके। और गर्मी होती है तो मोस्टली लोग बाहर ही सोते हैं, अंदर तो सोना मुमकिन नहीं होता गर्मी की वजह से। और महंगाई इस कदर होती है कि एसी या फैंस भी इवन अफोर्ड नहीं किया जा सकते, इतनी बिजली का खर्च है। तो लोग बेचारे बाहर से मजबूरी सेन में या बाहर सोए हुए थे, तो जो उसने इस बात का फ़ायदा उठाया और लोगों को पे दर पे वार करके 4 लोग उसके बाद एक ही ख़ानदान के कत्ल कर दिए। उसके बाद वो शख्स एक दूसरे मोहल्ले में जाता है और 2 मज़ीद लोगों को कुल्हाड़ियाँ मार के और सर पे रॉड मार के कत्ल कर देता है। पर हैरान कुन बात वहाँ पे भी यही आती है कि किसी को ना तो चीखो पुकार की आवाज़ आई, इवन जो साथ लेटे हुए, ज़ाहिर है एक बंदे को जब कोई मार रहा हो तो दूसरा उठ जाता है, लेकिन न जाने वहाँ पे ऐसा क्या हुआ कि एक को मारने के बाद उसने दूसरे को भी कत्ल कर दिया, जबकि वो उसी तरह अपनी अपनी चारपाइयों पे ही जैसे सोए हुए थे ना, बिल्कुल सेम उसी पोजीशन में थे। इनफैक्ट जो लोग मच्छरदानी में मौजूद थे वो मच्छरदानी में ही मौजूद थे, वहाँ से भी वो बाहर नहीं निकल सके। लवाहिकीन का कहना है कि जब हम सुबह फजर के टाइम, जैसे नॉर्मली लोग अपने खेतों वगैरह में जाते हैं, जब हम गए तो हमें वहाँ से उनकी लाशें मिली, जिसमें एक ही ख़ानदान के 4 लोग, 2 लोग मुख्तलिफ और 2 लोग पंप पे मौजूद थे। अब वो शख्स इनको मारने के बाद फ़रार हो गया और वो बासानी फ़रार हो जाता,
لیکن جسے کہتے ہیں کہ خوش قسمتی عوام کی اور بدقسمتی اس کی کہ وہ جب ایک شخص کو مار رہا تھا تو اس کو ایک پولیس والے نے، جو کہ پنجاب پولیس کا تھا لیکن وہ اس وقت لاہور میں تعینات ہے، اس نے دیکھ لیا، وہ کہیں رینڈملی جا رہا تھا اور اس نے اس کے بعد اس کا پیچھا کیا اور تقریباً 1.5 کلومیٹر دور جا کر اس نے وہاں سے پکڑ لیا اکیلے ہی، یعنی کہ کوئی نفری نہیں، کوئی اس کے پاس گنز نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں تھا، لیکن اس نے ہمت کر کے پکڑ لیا اس کو۔ ادروائز اگر وہ پولیس والا وہاں پہ موجود نہ ہوتا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہماری پولیس کو یا ان لوگوں کو معلوم ہو سکتا کہ یہ شخص کون تھا، کیونکہ کوئی کرو نہیں تھا، کوئی پیچھے یعنی کہ دشمنی نہیں تھی، کوئی کچھ بھی نہیں تھا۔ انفیکٹ لواحقین میں سے ایک بچے کے باپ نے یہ کہا ہے کہ ہم نے تو اس کو اللہ کی جو ہے وہ جسے اللہ کی طرف سے آئی ہے ہم نے مان لیا ہے، اور ہم اس کو اگر معاف کرنے پہ بات آتی ہے تو ہم معاف بھی کر دیں گے، لیکن کچھ لواحقین کا کہنا ہے کہ نہیں، اس نے زیادتی کی ہے اور اس کو سزا ملنی چاہیے۔ سزا تو اس کو ڈیفینیٹلی ملنی چاہیے، کیونکہ اس نے ایک زیادتی نہیں، اس نے 8 مختلف لوگوں کا قتل کیا ہے اور پورا گاؤں اس کی وجہ سے خوف و ہراس میں آ گیا ہے۔ ظاہر ہے لوگ باہر سوتے ہیں، ایون وہاں پہ عورتیں بچے سب باہر سوتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتی کہ اس واردات کے بعد لوگ کانفیڈنٹ ہو کے باہر سو سکیں گے۔ ایک ڈر رہتا ہے انسان کو، ایک ٹینشن رہتی ہے انسان کو، لیکن اب یہ بھی نہیں ہے کہ لوگ اپنی فصلیں یا اپنے مال مویشی بھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتے، یہ بھی ایک مجبوری ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پہ کہیں نہ کہیں ہم، حکومت یا ہمارے ادارے بھی ذمہ دار ہوتے ہیں کہ ایک گریجویٹ شخص 22 سال کا جو کہ اتنا ذہین تھا کہ وہ بچے اس کے پاس پڑھتے تھے، اب ظاہر ہے کوئی اگر نالائق ہے یا اس کو کچھ بھی نہیں آتا تو کوئی بھی بندہ، کیونکہ گاؤں میں سب ایک دوسرے کو جانتے ہوتے ہیں، تو کوئی بھی بندہ اس کے پاس بچے پڑھانے کے لیے کم از کم نہ بیچتا، لیکن وہ پڑھاتا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ذہین تھا، لیکن اس کے باوجود کہیں پہ بھی اس کی سیٹلمنٹ کی کوئی پوزیشن اس کو نہیں ملی، تو ڈپریشن ایک اس میں نیچرل چیز ہے کہ وہ ڈپریشن ہوتا ہے، اور انتہائی ڈپریشن میں پھر انسان ایسے کام کر لیتا ہے جس کا اس کو خود بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ میں کس قدر غلط کام کر رہا ہوں۔ اس کے بعد کچھ لوگوں کا وہاں پہ یہ بھی کہنا ہے کہ جس گاؤں میں وہ کوٹ عبداللہ کا تھا وہاں کے لوگوں کا، کہ ہم تقریباً 1-1.5 ہفتے سے اس کی کچھ مشکوک حرکتیں جو ہے وہ دیکھ رہے تھے، اور ہم نے پولیس کو انفارم بھی کیا، پولیس اس کو پکڑ کر بھی لے کے گئی، اور پھر اس کے بعد اس کی فیملی کے ضمانت پہ انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے، لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، اگر مطلب ہم خود اس کا خیال رکھیں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو پولیس نے اس کو چھوڑ دیا۔ لیکن اگر اس رات یا جس دن پولیس نے اس کو پکڑا تھا وہ نہ چھوڑتے تو شاید یہ لوگ جو لقمہ اجل بن گئے یہ نہ بنتے، یہ لوگ آج اپنی زندگیاں جی رہے ہوتے، جس میں ایک شخص جس کی تقریباً 5 دن کی بیٹی ہے وہ بھی یتیم ہو چکی ہے، بے سہارا ہو چکی ہے، تو پولیس کا بھی اس میں برابر کا جو ہے وہ ہاتھ ہے، ورنہ آج وہ لوگ سیف ہوتے اگر پولیس پر وقت کوئی کارروائی کرتی، یا وہ جو علاقہ تھا وہاں پہ اگر پولیس کی گشت ہوتی، نارملی ہوتی ہے، اگر ہوتی تو بھی وہ شخص ایک قتل کے بعد ہی پکڑا جاتا، لیکن سب اپنے سکون کی نیند سو رہے تھے اور وہ بے دھڑلے سے اتنی وارداتیں کرتا چلا گیا اور کسی کو معلوم نہ ہو سکا۔ بہرحال اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، اور معاشرے میں بھی اخلاقی اور فائنینشلی سپورٹ نوجوانوں کو ملنی چاہیے تاکہ ایسے واقعات روک سکیں۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اجازت دیں مجھے، اللہ حافظ۔